बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम के शुरू में आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ दें कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान नैब तरामीम का फैसला सुनाने जा रही है। इमरान खान ने इन नैब तरामीम को सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में चैलेंज कर रखा है। 6 जून का ये फैसला महफूज हुआ, लेकिन उसके बाद तक इस फैसले को नहीं सुनाया गया। खान साहब ने तनकीद की कि ये लोग मुझे नैब केस के अंदर सजा का इंतजार कर रहे हैं, इधर से सजा सुनाई जाएगी और उसके बाद इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को सुनाने का ख्याल आएगा। लेकिन इमरान खान की बात का असर जो है वो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान पर नजर आ रहा है और अब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने कल ये फैसला सुनाने का बाकायदा तौर पे जो है ये कॉज लिस्ट के अंदर इसे जारी किया गया और अब कल ये फैसला सुनाया जाएगा। देखना ये होगा कि इस फैसले के बाद इमरान खान के नैब तरामीम को जिस तरह से चैलेंज किया क्या असर पड़ता है, क्योंकि माजी के अंदर आपको याद होगा व्यूअर्स कि आसिफ अली जरदारी साहब ने नैब केसेस के अंदर जो एक एप्लीकेशन दी कि जनाब मैं सदर पाकिस्तान हूं तो मुझे आप हाथ नहीं लगा सकते, लिहाजा जब मैं सदर की कुर्सी से उतरूंगा तो तब मेरे से आप सवाल कर सकते हैं। इसी तरह शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, इनका पूरा खानदान और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एक तरह से फायदा हासिल करते रहे। इंक्वायरीज को बंद करवाया गया और नैब ये सब कुछ जो है वो कर रहा है। व्यूअर्स, इन हालात में जब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान बिलाखिर जागी है, फैसले का पूरी कौम को इंतजार है और इसका क्या असर पड़ेगा इमरान खान के केस के ऊपर। हुकूमत ने इमरान खान और उनकी जमात को जलसा करने की इजाजत दे दी है। इस जलसे के हवाले से इमरान खान ने आज सहाफियों से गुफ्तगू की और कौम के नाम क्या पैगाम जारी किया। वो ये कहते हैं कि ऊपर बैठकर फैसला करने वालों के अरबों डॉलर बैरून मुल्क पड़े हुए हैं। अब ये सुप्रीम कोर्ट का बेड़ा गर्क करने लगे हैं ताकि इलेक्शन फ्रॉड सामने ना आ सके। आपको व्यूअर्स याद है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स 180 दिन का ये टाइम है और 180 दिन के अंदर अगर फैसला नहीं आता तो ऑब्वियसली आप रूल्स एंड रेगुलेशंस और कानून की वायलेशन कर रहे हैं। और ये बात जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने जब उठाई तो उनका आज क्या हशर किया है आपके सामने है और उनकी डिग्री को आपने मंसूख कर दिया और लोगों को इस्तेमाल किया। वो अलग बात है कि डॉक्टर रियाज डट कर खड़े हैं और उनके जिस तरह उनको उठाया गया अब इसे एक बतौर नज़ीर और एविडेंस अदालत में पेश किया जा रहा है सिंध हाई कोर्ट के अंदर। मैं वो खबर भी आपके सामने आगे चलकर रखूंगा। लेकिन इमरान खान आगे क्या कहते हैं कि आज बता रहा हूं कि मुल्क इनकलाब की जानिब जा रहा है। उन्हें 8 फरवरी के खामोश इनकलाब से जाग जाना चाहिए था। फैसला साजों के पास कोई अकल नहीं, इससे अहमकाना फैसले नहीं देखे। जेल की चक्की में मर जाऊंगा मगर वक्त के यजीद की गुलामी कबूल नहीं करूंगा। अगर जुल्म और जबर हमारे सामने खड़ा है तो मैं उसके सामने खड़ा हूं, समझौता नहीं करूंगा। कौम ये मेरी बात को सुन ले, मैं आज कौम के लिए जेल काट रहा हूं, अपनी जात के लिए नहीं। खुफिया इदारों को मुल्क की बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म करने पर लगा दिया गया। खुफिया इदारों का काम दहशतगर्दी खत्म करना है। हमें कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारी वजह से है, तो फिर BLA बलूचिस्तान में किसकी वजह से है? इमरान खान ने यह सवाल ऐसे वक्त पे उठाया जब बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी हो रही है। खान साहब ये भी कहते हैं कि दहशतगर्दी पर आप ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का कह रहे हैं, आपने वहां जाकर दहशतगर्दों तहरीक तालिबान पाकिस्तान पर हमले भी किए। ये सारे बहाने हैं। दहशतगर्दी खत्म करने के लिए 3 डायमेंशंस की जरूरत है, इंटेलिजेंस, डायलॉग और फिर ऑपरेशन। आप 2004 से दहशतगर्दी खत्म करने के लिए ऑपरेशन कर रहे हैं। अब तक कितना पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी पर फर्क पड़ा, ये सवाल इमरान खान ने आज पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के सामने रखा और कौम के सोचने की ये बात है कि अगर 2004 से लेकर आज तक हम दहशतगर्दी को खत्म नहीं कर सके तो कहीं ना कहीं हमारी जो स्ट्रेटेजी है उसमें जरूर गलती होगी। खान साहब ये भी कहते हैं कि बलूचिस्तान में क्राइसिस बढ़ता जा रहा है, पाकिस्तान की अदालतें इस पर खामोश हैं, पाकिस्तान का पार्लिमान खामोश है और वहां के लोग इस्तीफे दे रहे हैं। व्यूअर्स, अगर आप पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान से जिन पार्टीज का ताल्लुक है और वहां के लोगों से अगर आप बात करें तो पता ये चलता है कि ये सिलसिला यहां रुकेगा नहीं, बल्कि अब मजीद इस्तीफे आएंगे और बलूचिस्तान के अंदर अगर पार्लिमानी सियासत जो लोग रिप्रेजेंट करते हैं अगर वो पार्लिमान से बाहर आ गए तो फिर वहां पर किस किस्म का कानून जो है और किस तरह से लोगों के मसाइल को पार्लिमान हल करेगा, ये सबसे बड़ा मसला इस वक्त पाकिस्तान के सामने होगा। अगर खैबर पख्तूनख्वा में PTI ना होती तो वहां पर क्या हालात होते, क्राइसिस इससे ज्यादा बढ़ जाने थे। यह भी एक इंतहाई अहम नुकता है। आज फजल रहमान साहब ने पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर क्या कहा कि KPK और बलूचिस्तान हाथ से निकल रहा है। KPK के अंदर हालात ऐसे नहीं है सरकार जैसे हालात इस वक्त आपके बलूचिस्तान के अंदर हैं। लोगों को आप बसों से उतारकर उनके शनाख्ती कार्ड चेक करें और फिर उन्हें गोलियों से भून दें, ये आपके मुल्क के अंदर हो रहा है। और आप KPK को क्यों लपेट में ले रहे हैं? ताकि
عمران خان اور ان کی جماعت، جو آپ کو خوف تھا، جو آپ کو دکھ تھا، جو آپ کی خواہش تھی کہ کے پی کے آپ کا ہو، گورنرشپ آپ کو دی جائے، وہاں پر بھی آپ کو مان سمان ملے. سرکار مان سمان جو ہے وہ عوام دیتی ہے. جو پاکستان تحریک انصاف کو ملا وہ آپ کو نہیں ملا. اگر آپ پاکستان کی عوام اگر آپ کو مان سمان دے گی تو پھر ہم اسی طرح اس مان سمان کا ذکر آج کر رہے ہوتے. لیکن پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ کون اپنی کرسی کے لیے امریکہ تک جو ہے وہ لابنگ کرتا رہا، کون اپنی کرسی کے لیے اور اچھے اور مہنگے گھروں میں رہنے کے لیے اسلام آباد میں آپ حکومت وقت سے رات کی تاریکی میں کس طرح ڈیل کرتے ہیں، یہ قوم جان چکی ہے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ دہشت گردی جو اس وقت ملک کے اندر سر اٹھا رہی ہے، اس کا حل ڈنڈے اور بندوق میں نہیں ہے. حل یہ ہے کہ ان کے منتخب لوگوں کو آگے آنے دیں. اور اس وقت ملک میں ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. اب ججز کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور سرگودا کے جج کو اٹھا کر لے کر چلے گئے. کبھی ایسا ظلم پاکستان کے اندر نہیں دیکھا جو آج پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. کوئی شخص پاکستان کے اندر جو فسطائیت ہے اس کے خلاف بات کرتا ہے، اس کے بچوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. کوئی صحافی اگر آپ کی اس فسطائیت کو اور جو ملک کے اندر ظلم ہو رہا ہے اس کو بے نقاب کرتا ہے، اس کے اوپر بات کرتا ہے، پہلے تو اسے نوکری سے فارغ کرواتے ہیں. نوکری سے جب فارغ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ اگر باز نہ آئے تو اس کے گھر والوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. اور پھر اگر گھر والوں کو اٹھانے کے بعد بھی وہ باز نہ آئے تو پھر اس کی زندگی جو ہے اس کے لیے تنگ کر دی جاتی ہے. یہی آرڈر آف دا ڈے ہے پاکستان کے اندر. یہی حال ہم نے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کا دیکھا. اگر آپ ان کی بات نہ مانیں، کوئی اینکر آپ سے کنٹرول نہ ہو رہا ہو تو آپ اس چینل کو بند کر دیتے ہیں. اس کی جتنی مراد ہیں اس کے اوپر ایک بڑا کوسچن مارک لگا دیا جاتا ہے. اور استحصال پاکستان کے اندر ہر اس طبقے کا ہو رہا ہے جو فسطائیت کو اور ظلم کے خلاف بات کرتا ہے. خان صاحب نے آج جو انتہائی اہم پیغام ویورز یہ بھی جاری کیا کہ 8 ستمبر کو قوم نے کرنا کیا ہے. اور 1947 میں ہمارے آباء و اجداد نے جو قربانیاں دی تاکہ ہم آزادی حاصل کر سکیں، کیا ہم اس آزادی کو 2024 میں محسوس کر سکتے ہیں؟ آج کی آزادی میں اور 1947 سے پہلے والی غلامی میں کیا کوئی فرق ہے؟ ویورز، خان صاحب کا یہ پیغام ہے قوم کے نام کہ باہر نکلو اپنی آزادی کے لیے. اب تم نے غلام رہنا ہے یا آزاد ہونا ہے، اپنے فیصلے ہم نے خود کرنے ہیں یا ہمارے فیصلے کوئی اکنامک ہٹ مین آ کر آئی ایم ایف کی شکل میں کرے گا. یہ پاکستان کی عوام نے اب خود اس کا فیصلہ کرنا ہے اور یہ فیصلہ کن مرحلہ ہوگا. یاسمین راشد صاحبہ کا بھی جی انہوں نے ذکر کیا. 75 سال ان کی عمر ہے، کینسر وہ سروائیور ہیں اور اس وقت جیل کے اندر ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر یاسمین راشد صاحبہ کی اس قربانی کو اور قوم جو ہے وہ ہمیشہ یاد رکھے گی. اور پھر ایک اور جو چیز بڑی امپورٹنٹ کہی خان صاحب نے کہ آپ جب کسی کو توڑ نہیں سکتے نا تو پھر آپ اسے اذیت دیتے ہیں. اور اذیت کا معیار کیا ہوتا ہے کہ خاندان کے لوگوں کو اٹھا لو، لوگوں کو پریشان کرو. اور اب عمران خان کو سبق سکھانے کے لیے 7 ماہ سے بشرا بی بی کو جیل میں رکھا ہوا ہے. اور مجھے بتایا جا رہا ہے کہ طاقتور کے سامنے کھڑا ہونے کی جرت کیسے کی تم نے. یہ مجھے بتا رہے ہیں کہ سائفر کے سامنے کیوں کھڑے ہوئے. القادری ٹرسٹ کیس میں بشرا بی بی کی بریت پر آج فیصلہ آنا تھا، آج بھی فیصلہ نہیں آ سکا. جج احتساب عدالت ناصر جاوید صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہ کیس کا فیصلہ حتمی فیصلے کے ساتھ جو ہیں وہ سنائیں گے. یعنی میں نے آپ کو کل بھی یہ کہا تھا کہ ٹرائل کورٹ کی اگر آپ ہسٹری اٹھا کر دیکھیں تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ عمران خان کو ان عدالتوں کی طرف سے انصاف ملا ہو. ان میں جتنے بھی لکونز ہیں، جتنی بھی ڈسکرپنسیز ہیں، جتنی بھی قانون کی دھجیاں اڑائی گئی، پروسیجر کو فالو نہیں کیا گیا، یہ معاملات جب اعلیٰ عدالتوں میں جائیں گے تو یقیناً یہ معاملات اڑ جائیں گے. اگر عمران خان کی جو نیب ترامیم کا یہ جو نیب جو سزا عمران خان کو دینے کے لیے کیس چل رہا ہے، اگر عمران خان کی درخواست ضمانت کے اوپر بھی فیصلہ ہو جائے تو یقیناً عمران خان باہر ہوتے. لیکن انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم نے اس کے اوپر فیصلہ دے دیا اور ٹرائل مکمل نہیں ہوا تو آبویسلی عمران خان کو ہمیں چھوڑنا پڑے گا. اور کیا ہم افورڈ کر سکتے ہیں؟ تو رانا صاحب جو ہیں وہ پوچھتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہ عمل کرتے ہیں اس اسکرپٹ کے اوپر جو انہیں پچھلے کچھ عرصے سے بار بار ملتا ہے، اور پھر اس اسکرپٹ کے عین مطابق یہ عدالتی کارروائی کو آگے بڑھایا جاتا ہے. علیمہ خان کی جی گفتگو اور پھر سلمان اکرم راجہ اور علی محمد خان اور اسد کیسر اور پھر عالیہ حمزہ، ان کی گفتگو بڑی امپورٹنٹ تھی آج کے اس 8 فروری کے جو جلسہ ہے اس کے تناظر کے اندر. علیمہ خان نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتی ہیں کہ خان کا یہ پیغام ہے کہ پوری قوم نکلے، 8 ستمبر کو سونامی نکلے گا اور اگر یہ لوگ ہمیں روکنے کی کوشش بھی کریں تو ہم نہیں رکیں گے. پچھلے 1 برس سے خواتین کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے لیکن خواتین پہلے بھی نکلی، اب دوبارہ نکلیں گی. علی محمد خان صاحب کی گفتگو جی بڑی امپورٹنٹ ہے اور انہوں نے ایک طرح سے جو گفتگو آج کی وہ خان صاحب کی گفتگو کی ہی ریفلیکشن تھی.
علیمہ خان کی بھی باتیں جو آج وہ باہر آ کر رہی ہیں وہ عمران خان کا پیغام لے کر آئے، اور آج پہلی دفعہ ایسا لگا کہ تمام لوگوں نے ایک آواز ہو کر عمران خان کے پیغام کو جو ہے وہ قوم تک پہنچایا، چونکہ جتنی بھی سٹیٹمنٹس ہیں ان کی چاروں پانچوں لوگوں کی اٹھا کر دیکھیں وہ ساری کی ساری عمران خان کی ایک جھلک تھی اس گفتگو کی جسے میڈیا سینسر کر رہا ہے، مرضی کے صحافی اندر بیٹھ کر سینسر کرتے ہیں، لیکن اب یہ 5 لوگوں نے باہر آ کر عمران خان کے حوالے سے کیا کہا۔ علیمہ خان کی گفتگو کے بعد جو علی محمد خان ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی ہمارے کارکنان کے قافلوں کو نہیں روکے گا، اور اگر روکنے کی کوشش کی تو یقیناً ہم ان تمام دیواروں کو گرا کر آگے بڑھیں گے، اور 8 سپتمبر کے جلسے کی ویسے اجازت دے دی گئی ہے، لیکن جب یہ گفتگو ہوئی اس سے پہلے یہ اجازت کا باقاعدہ طور پہ NOC جو ہے وہ ضلعی انتظامیہ کی طرف سے جاری نہیں کیا گیا تھا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ عمران خان کا پیغام ہے یزیدیت کو قبول نہیں کریں گے، کسی سے سمجھوتا نہیں ہوگا، قوم کے لیے میں جیل میں ہوں، اور عمران خان کو یقین ہے کہ فتح پاکستان کی عوام کا نصیب ہے، اور 8 سپتمبر کو اسلام آباد جلسے میں شریک ہوں، ووٹ کی طاقت سے آگے بڑھنا ہے، عوام کی طاقت سے ہم آگے بڑھیں گے، اور ڈیل میں کسی صورت نہیں کروں گا۔ اور ایک جملہ جو انہوں نے آج علی محمد خان نے کہا یہ بہت ہی امپورٹنٹ تھا کہ لاکھوں ایکڑ زمین چھین کر ایک ادارے کو دی جا رہی ہے، بتایا جائے کہ اس زمین سے کس کو بے دخل کیا گیا، اور یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ مخصوص ادارہ یا اشرافیہ عوام کا لہو چوس کر امیر ہو رہی ہے، عوام پر ہونے والے ہر حملے کا دفاع کریں گے۔ اچھا مجھے اس زمین کا نہیں پتا کہ یہ کون سی زمین ہے، اس کے اوپر ضرور جو ہے میں کچھ ریسرچ کروں گا اینڈ دین آئی ول کم بیک ٹو یو، کیونکہ یہ جملہ آج ان کی طرف سے کہا گیا، اور یہ زمین کس کو دی جا رہی ہے، یہ لیز پر دے رہے ہیں، کون سا ایسا محکمہ ہے جس کے حوالے یہ زمین کی جا رہی ہے۔ اور آج نعیم پنجوتا صاحب کے ساتھ ایک عجیب واقعہ ہوا ہے، عجیب نہیں کہنا چاہیے بلکہ ایکشن ری پلے ہوا ہے جو اس سے پہلے ان کے ساتھ ہوتا رہا ہے۔ ان کو جیل کے دروازے پر اس سے پہلے بھی روکا گیا، آج بھی ان کے ساتھ یہی ہوا، اور ایسے وقت میں جب یہ ایک درخواست لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے ہوئے ہیں، اور وہاں پر جو عدالت کی طرف سے جو حکم نامہ جاری کیا گیا کہ اگر اڈیالہ جیل کے حکام ملوث پائے گئے کسی بھی وکیل کو دروازے پہ روکنے کے لیے، اور جو اندر شواہد جو ہیں وہ اگر ریکارڈ ہو رہے تھے تو پھر اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوگی۔ آج پتہ یہ چلا جی کہ اڈیالہ جیل کے دروازے پر دوبارہ سے لیگل ٹیم کو عمران خان کی روک لیا گیا، اور کہا جا رہا تھا کہ اوپر سے اجازت نہیں ہے، اور یک طرفہ فیصلہ سنانے کے لیے شاید یہ سب کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اب اس کے اوپر اس واقعے کو بھی ایک عدالت کے ریکارڈ پر لانا پڑے گا، اور جو جواب مانگا گیا ہے ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا اڈیالہ جیل کی طرف سے جج صاحب نے جو حکم جاری کیا، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ آ کر کیا دلیل پیش کرتے ہیں اور ثابت کر پائیں گے کہ انہیں نہیں روکا گیا۔ ویورز، پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت مل گئی ہے، اور انتظامیہ نے NOC جاری کر دیا، اور ترنول کے قریب ایک گراؤنڈ میں اس جلسے کو باقاعدہ طور پہ منعقد کرنے کا اجازت نامہ جو ہے وہ دیا گیا ہے ضلعی انتظامیہ کی طرف سے۔ اس کی شرائط بڑی 41 کے قریب جی شرائط ہیں، اور اس شرائط کے اندر یہ کہا گیا کہ لوگوں کا جو روٹ ہے وہ کیا ہوگا، شہر میں وہ داخل نہیں ہوں گے، دھرنا نہیں دیا جائے گا، رات وانی گزاریں گے، شام 3 بجے جلسہ شروع ہوگا اور 7 بجے آپ ختم کر دیں گے، اور اس کے علاوہ بھی شرائط جو ہیں وہ سخت شرائطیں وہ رکھی گئی ہیں۔ اور ایک اور جو کام ہوا ہے اس جلسے کو روکنے کے حوالے سے، یعنی فیوچر کے جلسے آپ اس کو تو نہیں روک سکتے، فیوچر میں جلسے جو ہوں گے ان کو کیسے روکا جا سکتا ہے اسلام آباد کی حد تک۔ بل کے مطابق اسلام آباد کے کسی بھی علاقے میں، یہ سینیٹر عرفان ہے جی، اور بغیر اجازت اسلام آباد میں جلسہ کرنے کے حوالے سے سینٹ سے بل منظور ہو گیا، اور 3 سال کی سزا ہے، اور بل کے مطابق اسلام آباد کے کسی بھی علاقے میں حکومتی اجازت کے بغیر جلسہ جلوس نہیں کیا جا سکے گا۔ حکومتی اجازت کے بغیر جلسہ جلوس کرنے یا اس میں شامل ہونے والوں کو 3 سال کی قید کی سزا ہوگی۔ یوسف زدہ گیلانی نے ان کی صدارت میں مخصوص جگہ پر پرامن جلسے جلوس کے انعقاد کا بل پیش کیا گیا، اور بل پر شکوار رائے شماری ہوئی، جس میں بل کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا ہے۔ اور علی ظفر نے کہا کہ ہمارے جلسے کو روکنے کے لیے قانون بنایا جا رہا ہے، اور عرفان صدیقی نے کہا کہ اس بل کا کسی جلسے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اعظم نذیر تارڑ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب اس جلسے کو آپ کو تو خیر اجازت جو ہے وہ مل گئی ہے، اور اسے اجازت کو کینسل نہیں کیا گیا، لیکن ویورز دیکھنا یہ ہوگا کہ اب اس کے بعد یہ قومی اسمبلی میں آئے گا، پھر صدر صاحب کے پاس جائے گا، ٹائم لگے گا۔ لیکن PTI کا جو جلسہ ہے نا وہ اسلام آباد میں نہیں ہو رہا، یہ اسلام آباد سے باہر ہو رہا ہے، تو یہ اس کے اندر ایک بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ ان فیوچر اس کا اطلاق ہوگا، لیکن ابھی اس کا اطلاق جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ اور آپ کو یہ بھی خبر دیں، پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے جتنے بھی فالوورز ہیں، ان کے چاہنے والے ہیں، ان کے لیے اچھی خبر ہے۔
इमरान खान की 6 जमानतें मंजूर हो गई हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद में इमरान खान की 6 और बुशरा बीबी की 1 मुकदमे में दरखास्त जमानत पर समाअत हुई। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका ने दरखास्तों पर समाअत की। खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट अदालत में पेश हुए और इमरान खान की वीडियो लिंक पेशी न कराने पर जेल हुकाम का जवाब जमा न कराया जा सका और अदालत ने जेल हुकाम से वीडियो लिंक पर हाजिरी न लगवाने पर दोबारा जो है वो रिपोर्ट तलब कर ली है और इमरान खान की 6, बुशरा बीबी की 1 मुकदमे में दरखास्त जो जमानत थी इस पर दलाइल जो तलब किए गए और दौरान समाअत इमरान खान के वकील ने इस्तदा की कि आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में 4 दरखास्तें जो जमानत की हैं इस पर समाअत है। अबूरी जमानत में तोसी की जाए और जमानत की दरखास्तों पर समाअत आइंदा रख ली जाए। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने अबूरी जमानत में जी तोसी करते हुए केस की समाअत जो है वो 19 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। और अब आपके सामने जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से इस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई DGISPR से, उनसे सवाल हुआ कि क्या इमरान खान का केस जो है वो मिलिट्री कोर्ट में जा सकता है। जनरल फैज़ हमीद ने जो कुछ अपने आर्मी एक्ट की रूल से जो वायलेशंस की हैं और अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की उसके ऊपर कार्रवाई, वो भी सवालात हुए। पूरा एक ब्रीफ किया गया आज मीडिया को। लेकिन उमर अयूब साहब की जो स्टेटमेंट है, पहले ये देखते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। वो ये कहते हैं कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन रहनुमाओं के फौजी ट्रायल हो रहे हैं वो सियासी कैदी हैं। अगर 9 मई के वाकयात के सबूत हैं तो सामने लाए जाएं। ये फॉर्म 47 की हुकूमत है और उनके पीछे जो हैं, मैं अगर उनका नाम लूंगा तो वो आप चला नहीं सकेंगे। आपको व्यूअर्स याद होगा कि इससे पहले भी ये जो मिलिट्री कोर्ट्स वाला मामला है और इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर आपको याद होगा कि वो मिलिट्री कोर्ट्स को लाने और बनाने के हक में थे। मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स मौजूद हैं और अब इमरान खान का केस क्या मिलिट्री कोर्ट में जा सकता है, इस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का एक फैसला मौजूद है। DGISPR ये कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को फौजी तहवील में लिया जाने का एक इम्कान है। फौजी तर्जुमान ने यह वाज़ेह कर दिया कि आर्मी एक्ट के ताबे किसी भी फर्द या अफराद को अपने ज़ाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने वाले शख्स के खिलाफ कानून अपना रास्ता खुद बना लेगा। DGISPR का इमरान खान को फौजी तहवील में लेने से मुतल्लिक इस सवाल का उन्होंने जवाब दिया। फिर इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो DGISI का बॉस है वो कौन है और इन सब का बॉस कौन है और आपको ये कैसे आप इसमें एक तफरीक कर सकते हैं कि इमरान खान ने या फिर किसी और वज़ीर आज़म ने किसी भी एजेंसी को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया पाकिस्तान के अंदर। यानी जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट का सियासत के अंदर किरदार रहा, जनरल बाजवा जो थे वो क्या कहते रहे कि आज से फ़ौज जो है वो गैर सियासी हो गई, तो आप किस तरह से तफरीक करेंगे कि फ़लाँ बंदा इन्वॉल्व नहीं था और फिर ज़रा हमें दूर जाने की ज़रूरत नहीं है और कोई बड़ी इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत भी नहीं है कि किसने क्या कहा और कोई जो ऐसे सबूत लाकर कौम के सामने रखना भी इसमें मेरा ख्याल है कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। सिर्फ एक स्टेटमेंट अगर आप ख्वाजा आसिफ की सुन लेना कि जनरल बाजवा वहाँ बैठे थे जस्ट सिटिंग ऑपोजिट टू मी, जिसे हम अंग्रेजी बोलते हैं, और उन्होंने कहा जी तुसी मेरे नाल ही मुकलो और फिर गारंटीज दी गई। फिर सवाल जो पूछे गए कि कल को अगर कोई अगर कू होती है तो आप किसके साथ खड़े होंगे, मेरे साथ खड़े होंगे, इसके साथ खड़े होंगे। तो सरकार आप जाकर ख्वाजा आसिफ से तो पूछें कि वो क्या कह रहे हैं और फिर ये भी कौम को जरूर बताएं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब हम बात करते हैं ना कि सबका एहतसाब होगा और अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब होगा, तो फिर एहतसाब होना चाहिए और सबका होना चाहिए। जनरल जिलानी से इस एहतसाब को शुरू करें और जनरल जिलानी किस तरह नवाज शरीफ साहब को लेकर आए, फिर उन लोगों का भी चेक किया जाए जिन्होंने अपने इक़्तिदार और एक्सटेंशंस के लिए पाकिस्तान के अंदर, ये ख्वाजा आसिफ साहब की बातों को आप उठाकर देख लेना, ये चार्जशीट है कि मेरे नाल मुकलो और फिर उन्होंने कहा और फिर हमने किस तरह से उन्हें उनके हक में वोट दिए। तो सरकार हालात इतने सिंपल नहीं है। ये जो पूरे का पूरा मामला है, अगर कोई समझता है कि ये इसे कोई डाइजेस्ट हमारा पॉलिटिकल जो इस वक्त मंजरनामा है कर लेगा, तो शायद इसे डाइजेस्ट करना इतना शायद आसान नहीं होगा। सलमान अकरम राजा साहब ने इसका एक और जवाब भी दिया। ये किसी की ख्वाहिश के ऊपर तो ये हो सकता है और डंडे के जोर पे भी हो सकता है, लेकिन क्या पाकिस्तान की अदालतें इन फैसलों को देखेंगी और क्या फैसले इसके ऊपर रिएक्शन देंगी, ये सबसे अहम सवाल है। सलमान अकरम राजा साहब ने इसी तनाजुर में इसका जवाब दिया कि इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं ले जाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस इस पर फैसला दे चुके हैं। अब उसके ऊपर नजरसानी होती है, क्या होता है, ये अलग मामला। लेकिन इमरान खान का मामला जहां तक इसका ताल्लुक है, ये किसी सूरत भी
मिलिट्री कोर्ट के अंदर नहीं ले जाया जाएगा। और फिर जो अख्तर मेंगल साहब का मामला है, इसके ऊपर भी तफसील से सलमान अकरम राजा ने बलूचिस्तान के तनाजुर में बात की है। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दें कि सिंध हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की चली गई है और उनके वकील आज अदालत में पेश हुए और कराची यूनिवर्सिटी की तरफ से जो उनकी डिग्री को मनसूख किया गया और जो अनफेयर मींस कमेटी की सिफारिशात और सिंडिकेट का जो फैसला था, इसे अब सिंध हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर मुअत्तल करते हुए कराची यूनिवर्सिटी को इस हवाले से मजीद इक़दाम करने से रोक दिया है। और अदालत ने डिप्टी अटॉर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल सिंध और दीगर को भी इसमें नोटिस जारी कर दिए और अदालत ने फ्रीकैन से 3 हफ्तों में तफसीली जवाब जो है वो तलब कर लिया है। जो वकील थे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के, वो अदालत में पेश होते हैं और उन्होंने मौक़िफ़ ये अपनाया कि अनफेयर मींस कमेटी और सिंडिकेट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री गैर मौसर करार दी। इस पर जस्टिस सलाहुद्दीन ने ये रिमार्क्स दिए कि यूनिवर्सिटी ने इस तरह के इससे पहले कितने फैसले दिए, ये डिग्री का केस किसका है, और इसके ऊपर वकील साहब ये कहते हैं कि हमें सुने बगैर ये फैसला जो है वो सिंडिकेट की तरफ से आया। ये भी सवाल अदालत की तरफ से पूछा गया कि ये डिग्री कितनी पुरानी है और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के वकील ने इसका जवाब दिया कि ये 30 साल पुरानी डिग्री है। जस्टिस सलाहुद्दीन ये भी सवाल करते हैं कि किसकी दरख्वास्त पर ये सब कुछ हुआ, यानी आप अगर इफेक्टिव पार्टी हैं या आपको उस डिग्री से कोई तकलीफ है तो इस चीज़ का रिकॉर्ड पर आना बड़ा ज़रूरी था कि वो कौन गोहरे नायाब है जिसको इस डिग्री से तकलीफ थी और दरख्वास्त देने वाला असल में है कौन। अच्छा, किसकी शिकायत पर ये कार्रवाई की गई, ये भी सवाल अदालत की तरफ से उठाया गया और इस्लामिया लॉ कॉलेज ने ख़त लिखा। दरख्वास्त गुजारों का क्या ताल्लुक है इस केस में? वकील साहब ने कहा दरख्वास्त वकला की जानिब से दायर की गई, कराची यूनिवर्सिटी का इख्तियार नहीं सिर्फ जुडिशल कमीशन जो है वो कार्रवाई कर सकता है और सिंडिकेट के एक मेंबर को पुलिस 8 घंटे के लिए उठाकर ले गई। जस्टिस अमजद अली इस पे वो कहते हैं कि यहाँ सियासी बातें ना करें, किसी की डिग्री आप कैंसिल कर रहे हैं, इसको बुलाना चाहिए, इस बंदे को नोटिस देना चाहिए। जुडिशल कमीशन में कोई भी दरख्वास्त जो है वो दी जा सकती है और इसे भी हम चेक करवा लेते हैं। अच्छा, अब ये जुडिशल कमीशन में कोई भी शख्स जाकर दरख्वास्त दे सकता है, ये बिल्कुल बात ठीक है। और मुतअद्दिद जजेस के ख़िलाफ़ रेफरेंसेस की अगर आप फाइल्स को चेक करें तो वहाँ पर आपको ऐसी दरखास्तें नज़र आएंगी। जस्टिस काजी फैज़ ईसा, जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस अतर मिल्ला और बहुत सारे ऐसे लोग, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी भी हैं, बाबर सत्तार भी हैं। तो कोई भी जाकर दरख्वास्त जो है वो दे सकता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर। लेकिन सवाल ये है कि दरख्वास्त आपने कराची यूनिवर्सिटी को दी और ये दरख्वास्त देने वाला कौन था? और जो हवाला दिया जा रहा है ना कि किसकी शिकायत पर कार्रवाई की गई, कह रहे हैं कि इस्लामिया लॉ कॉलेज ने ख़त लिखा। ख़त में ये सवाल रखा गया कि डिग्री को चेक करें, दरख्वास्त गुजारों का क्या ताल्लुक है इस केस से, यानी किसी के पास इसका जवाब नहीं है। आपको अगर कोई मसला लगता है तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आप जाते इस डिग्री को लेकर और वहाँ पर कहा जाए कि जनाब इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और फिर अदालत ये फैसला करेगी कि उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी को हदायत जारी करनी है या नहीं करनी। लेकिन यहाँ पर कॉन्ट्रोवर्शियल बना दिया गया है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को कि वो फैसला ना सुनाए। व्यूअर्स, अगर तो आईनी पैकेज आ गया और जजेस इनकी मर्जी के तैनात हो गए तो फिर तो पूरे निज़ाम का ही अल्लाह हाफिज़ है और कोई कुछ नहीं कर सकेगा। और अगर आईनी पैकेज को रोकना है तो ऑब्वियसली हुकूमत के ख़िलाफ़ और इन फैसलों के ख़िलाफ़, और जिस तरह से इमरान खान बार बार ये कह रहे हैं ना कि ये सुप्रीम कोर्ट की शक्ल तब्दील करना चाहते हैं, ये बदलना चाहते हैं, यहाँ पर जिस तरह से फैसले हो रहे हैं इसका नुकसान पाकिस्तान के इंसाफ को होगा। तो अगर तो ऐसे ही चलाना है तो ठीक है, एक कौम खामोशी से ही तमाशा देखे, वैसे भी हम तमाशा ही देखते हैं और क्या करते हैं। और अगर आप समझते हैं कि इससे पाकिस्तान का नुकसान होगा, ज़रा चीज़ों को अगर आप मिलाकर देखें ना कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के रिमार्क्स क्या थे, उनकी डिग्री को चैलेंज कर दिया गया, डिग्री मुअत्तल हो जाती है, फिर उनको ओहदे से हटाया जाएगा कि वो कहीं इस्लामाबाद की 3 नशिस्तों के ऊपर फैसला ना दें। अब काम जो वारदात डाली गई है ना कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को उनके मामलात में इस तरह उलझा दो कि वो असल जो मुद्दा है उसकी तरफ ना आए और जब फैसला करेंगे तो उन्हें पता होगा कि यार मैंने अगर इनके खिलाफ फैसला दिया तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा था कि अगर आपको मेरी डिग्री चेक करनी है तो जाकर देख लें, फलां दीवार के ऊपर लगी हुई है। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप उन्हें डिप्टी अटॉर्नी जनरल लगाते हैं, एडवोकेट जनरल लगाते हैं, लॉ ऑफिसर रहे, बहुत सारी पोस्ट के ऊपर रहे, तो ये सब किसने किया? ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में हुआ। तो उस वक्त किसी को ख्याल नहीं आया कि सरकार यानी डिग्री भी चेक कर लो। तो मैं ही समझता हूँ कि जब ये जज बन रहे थे
یا تو پاکستان کے ان اداروں نے ان کی ڈگری کو چھپایا جو ہمیشہ سے ان کی ڈگری کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یا پھر یہ کیپیسٹیز کے ایشوز ہیں کہ انہوں نے چیک ہی نہیں کیا کہ ایک جج کی ڈگری جو ہے وہ جعلی ہے. یعنی یہ پہلے کیوں نہیں ہوا؟ 30 سال سے ایک بندہ وکالت کرتا ہے، جج بن جاتا ہے، مختلف عہدوں پہ رہتا ہے، کسی کو کوئی خیال نہیں ہے. میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ایجنسی سے رپورٹس بھی آتی ہیں، جیسا جب کسی جج کو لگانا ہوتا ہے نا تو ان کی کلیئرنس لی جاتی ہے کہ بندہ ایماندار ہے، رشوت تو نہیں لیتا، اس کی عادات کیا ہیں، کن کے ساتھ بیٹھتا ہے، پولیٹیکل ایفیلیشن کیا ہے، جج بنے گا تو پھر یہ کس قسم کے فیصلے دے گا. تو آخرکار اب یہ جج صاحب کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، لیکن ایک فیصلہ ان کے حق میں بھی آ گیا. یہ آج کے شو تھا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.